नाजरीन, कच्ची रोटी मत खाएं, ये आपको बीमार कर सकती है। कच्चा प्याज खाओ, दिल की धड़कन बेहतर होगी। जो ख़वातीन बालों को काले और घने रखना चाहती हैं वो नहाने के बाद बालों में नारियल का तेल लगाया करें, बाल कमज़ोर नहीं होंगे। एलोवेरा में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगा लो, दाग दूर हो जाएंगे। ख्वाब में बस में सफ़र करते देखें तो जान लो खुशखबरी मिलने वाली है। पुदीने वाली चटनी को जिंदगी में शामिल कर लो, कभी थकावट महसूस नहीं होगी। नाखून जल्दी काटो, सुस्ती खत्म हो जाएगी। ताज़ा मूली को खा लेने से सुस्ती दूर हो जाएगी। ज़्यादा ठंडे पानी से नहाने से जिस्मानी थकावट में इजाफा होता है। ज़्यादा नींद आने का मसला हो तो अदरक वाला पानी पी लिया करो। शलजम कच्चा खाओ, दिमाग और नज़र तेज होगी। अगर आपको पेट का दर्द है तो पुदीने के पत्ते चबा लें। अगर लूज मोशन हो तो केले पर जीरा लगाकर खाओ। रात को वजू करके सोने से बरकत होती है। ज्यादा पानी पीने वाला बंदा हमेशा ताकतवर और तवाना रहता है। ज्यादा खाने वाला हमेशा सुस्त रहता है। ज्यादा बोलने वाला कम अकल इंसान होता है। ज्यादा मोटा बंदा कामचोर होता है। गाजर को चबाकर खाया करो, इससे मैदे के अल्सर, बदहजमी और मसूड़ों के खून बहने में मुफीद है और इससे खून बढ़ता है। सूरह रहमान को दिन में बार बार सुनने से जिस्म में कैंसर के सेल्स खत्म हो जाते हैं। जो लोग खड़े होकर कपड़े तब्दील करते हैं और रिज़्क की तंगी में मुब्तला रहते हैं। दो चीज़ों की कमी बंदे की ज़िंदगी में बहुत अजियत देती है। एक, रात की नींद पूरी ना हो तो चेहरा बिगड़ता है, और मनपसंद बंदा ना मुयस्सर हो तो ज़िंदगी का मज़ा ख़राब होता है। पाँव के बल बैठकर कोई काम ना करें, इससे आपकी नज़र पर असर पड़ेगा और नज़र कमज़ोर होती है। खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं, क्योंकि सीधा असर इंसान के दिमाग पर पड़ता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर करनी है तो अमरूद की राख खाएं। अगर माहवारी के अय्याम में टांगों और पेट में दर्द हो तो अदरक और नीम के पत्तों का रस मिलाओ और पी जाओ, फौरी आराम आएगा। स्किन का नमक से मसाज करोगे तो स्किन अंदर तक साफ हो जाएगी और जिल्द की रौनक उभर आएगी। निहारमो अनार खाने से 10 दिन के अंदर सेहतमंद नजर आने लगेंगे। हामिला औरतें दही में हल्दी मिक्स करके रोजाना पेट पर लगा लें, इससे हमल के दौरान पड़ने वाले दाग, खराशें दूर होंगी। कोई चीज काटते हुए उंगली पर जख्म हो जाए और खून बहना शुरू हो जाए तो हाथ को अपने दिल की सतह से ऊपर कर लो। खून बहना फौरी तौर पर बंद हो जाता है। वॉशिंग मशीन में जब भी कपड़े डालें तो ब्लीच की जगह लीमू का रस डाल दें। आपके कपड़ों को ना कोई नुकसान होगा और ना ही चमक खराब होगी। बवासीर का मसला हो तो ताज़ा दूध लेकर उससे पाँव की मालिश करें, इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। निहारमो टमाटर खाकर दूध पी लेने से खून ताज़ा और साफ होता है। गाय का दूध भैंस के दूध से हल्का होता है और यह कैंसर से बचाता है और जल्दी हजम हो जाता है। जब भी कुछ याद करने बैठें या इम्तहान के दौरान पर्चा सामने आते ही भूल जाएं तो अव्वल आखिर दरूद इब्राहिमी के साथ सूरह अलम नशरा पढ़ ले, तमाम पढ़ा हुआ याद आ जाएगा। जिस औरत के माथे पर तिल हो ऐसी औरत बहुत बरकत वाली होती है। जिस औरत के बाएं गाल पर तिल हो ऐसी औरत तेज दिमाग की होती है। बाबा जी से किसी ने पूछा कि जिंदगी क्या है
بابا جی نے ہتھیلی پر تھوڑی سی خاک رکھ کر پھونک مار کر اڑا دی اور کہا یہی زندگی ہے۔ گنا چوسنے سے کبھی جلد کالی نہیں ہوتی، جسم کی رگ رگ میں طاقت ڈالنی ہے تو نہار منہ کھجور کو پیس کر بکری کے دودھ میں ڈالیں اور پی جائیں۔ زیادہ غصے ہونے والے مرد و خواتین کے ہونٹ باریک ہوتے ہیں۔ کیلا اور انڈا ایک ساتھ کبھی مت کھائیں، جسم کے لیے نہایت نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ کھانے سے قبل گڑ کا ٹکڑا کھا لینے سے آپ ہمیشہ جوان نظر آئیں گے۔ شیشے کو چمکانا ہے تو آلو کے چھلکے سے صاف کرو، چمک جائے گا۔ جن لوگوں کے منہ میں اکثر چھالے بن جاتے ہوں وہ کھانے کے بعد سونف کھایا کریں۔ دہی اگر زیادہ کھٹی ہو جائے تو ضائع نہ کرو، اس میں اپنے زیورات وغیرہ پھگو دیں اور دھو لیں، زیور چمک جائیں گے۔ چھوٹے بچوں کے لیے الرجی کا آزمودہ نسخہ: نہانے کے بعد تھوڑا سا سرسوں کا تیل، اس میں چند قطرے پانی کے شامل کر کے گیلے جسم پر لگا لو اور تولیہ استعمال نہ کرو۔ ماں باپ کے جھگڑے دیکھنے والے بچے نافرمان بن جاتے ہیں۔ فارمی مرغی کا گوشت کھانے سے پیشاب کی نالی کا انفیکشن ہوتا ہے۔ اگر آپ کی ٹانگوں کا درد نہ جاتا ہو تو روزانہ نہار منہ 10 بادام جو رات کو بھگو کر رکھے ہوں کھا لو، چند دنوں میں توانا ہو جاؤ گے۔ صبح اٹھتے ہی پرندوں کے لیے تازہ پانی رکھنے سے بے تحاشا رزق آتا ہے۔ روزانہ ایک چھوٹی الائچی ضرور کھا لیا کرو۔ اگر آپ کو نیند نہ آ رہی ہو تو 10 سے 15 منٹ تک اپنے آپ کو کوئی حرکت نہ دیں، آپ کو جلدی نیند آ جائے گی۔ سورہ یاسین روزانہ فجر کے بعد پڑھنے سے ہر جائز خواہش پوری ہوتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں جو ہفتے میں ایک بار پیزا کھا لیں وہ خوراک کی نالی کے کینسر سے بچ سکتے ہیں۔ ایک کیلا روزانہ کھانے سے انسان ذہنی دباؤ اور بے چینی سے بچ جاتا ہے۔ دہی گیس اور قبض سے بچاتا ہے۔ چھوارے دودھ میں پکا کر کھانے سے قوت با میں اضافہ ہوتا ہے۔ کچا پیاز کھانے سے ماہواری صاف آتی ہے اور درد نہیں ہوتا۔ حسد کرنے والے بندے کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے کہ آپ کو جب خوشی آتی ہے تو وہ اداس ہو جاتا ہے۔ اگر بد ہضمی ہو جائے تو 3 گلاس ٹھنڈا پانی پیو، آرام آ جائے گا۔ وقت پر سونے سے ٹینشن دور ہوتی ہے اور انسان کا حافظہ مضبوط ہوتا ہے اور انسان کا دل صحت مند توانا رہتا ہے۔ ناظرین، سانولے رنگ کو دودھ جیسا سفید اور چمکدار کرنا ہے تو گائے کے دودھ میں بیسن ملا کر چہرے پر لگاؤ۔ 4 چیزوں سے رزق کی فراوانی رکتی ہے: دھوکہ دینا، سورج نکلنے تک سوئے رہنا، نماز میں سستی کرنا اور جھوٹ بولنا۔ 4 چیزیں رزق کو بڑھا دیتی ہیں: ذکر اللہ کرنا اور صدقہ خیرات کرتے رہنا، گناہوں پر توبہ کرنا اور عبادت کرنا۔ زیادہ آلو کھانے والے بندے کا وزن بھی زیادہ ہوتا ہے۔ سر پر نمک والا پانی لگا لیا کرو، اس سے سر کی جوئیں مر جائیں گی۔ گھٹنوں پر نیم گرم تیل لگاؤ تو گھٹنوں میں درد نہیں ہوگا۔ اگر آپ کا بچہ مٹی کھاتا ہو تو اس کو کیلا اور شہد ملا کر کھلا دیں، مٹی کھانا چھوڑ دے گا۔ کیلے کے چھلکے کو چہرے پر رگڑنے سے نشانات دور ہو جاتے ہیں۔ پستہ دل کی دھڑکن کو کنٹرول کرتا ہے۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔